अगर 7 दिन के अंदर अंदर करोड़पति बनना चाहते हो तो चावल के 7 दाने लेकर उन पे अल्लाह का ये नाम पढ़ लो, 7 दिन के अंदर अंदर करोड़पति बन जाओगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, आज के दौर में हर कोई ये चाहता है कि उसके पास पैसा आ जाए, वो भी अमीर हो जाए। पैसे के लिए इंसान कुछ भी कर सकता है। गलत तरीके से पैसे कमाएगा तो वो पैसा हराम करार दिया जाएगा, लेकिन अगर वही पैसा जायज तरीके से कमाया जाए तो उससे आदमी का अपने ऊपर से भरोसा भी बढ़ता है और वो अपनी जिंदगी से भी मुतमईन रहता है और उसका पैसा भी हलाल होता है और सबसे अच्छी बात, अल्लाह भी उससे खुश होता है और उसे और ज्यादा रिस्क देता है। तो नादरीन, जो लोग ये ख्वाहिश करते हैं कि वो भी पैसा कमाएं लेकिन उसके पास ऐसा कोई जरिया ना हो, तो मेरे दोस्त और भाई परेशान ना हो। मैं आपके लिए एक बहुत ही अच्छा वजीफा लेकर आया हूँ। ये वजीफा करने से इंशाअल्लाह अल्लाह आपके लिए रिस्क के दरवाजे खोल देगा। ये वजीफा करने से पहले आपको कुछ जरूरी बातें बताता हूँ। ये वजीफा करने के लिए आपको 5 वक्त की नमाज अदा करनी होगी और अल्लाह पर पूरा भरोसा रखना होगा, क्योंकि रिस्क अल्लाह ही देता है। अब मैं आपको वजीफा बताता हूँ। आप वजीफा इस तरह करें। ये वजीफा आपने चावल के दानों से करना है। इसके लिए आपको चावल के 7 दाने चाहिए। जब आप चावल के 7 दाने ले लें तब आपको चावल के हर दाने पर 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना होगा। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 7 आदमियों को अल्लाह ताला अपने साए में रखेगा जिस दिन उसका साया के सिवा और कहीं साया न मिलेगा। एक तो इंसाफ करने वाला हाकिम, दूसरे वो जवान जो जवानी की उमंग से खुदा की इबादत में रहा, तीसरे वो जिसका दिल मस्जिद में लगा रहे, चौथे वो आदमी जिन्होंने अल्लाह के लिए दोस्ती रखी, जिंदगी भर दोस्त रहे और दोस्ती पर ही मरे, पांचवें वो मर्द जो जिसको एक मर्तबा वाली खूबसूरत औरत ने बुराई के लिए बुलाया, उसने कहा मैं अल्लाह से डरता हूँ। छठे वो मर्द जिसने अल्लाह की राह में ऐसा छुपा कर सदका दिया कि दाहिने हाथ से जो दिया बाएं हाथ को उसकी खबर न हुई। सातवें वो मर्द जिसने अकेले में अल्लाह को याद किया, उसकी आंखें बह निकली। मोहतरम नादरीन, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हम पर अपनी सखावत और जोदो करम के दरवाजे खोल दिए हैं। बस जानवरों के थनों को दूध से भर दिया, जर्रात को ज्यादा कर दिया और जमीन के खजानों को बाहर निकाल दिया। बस माल लोगों के हाथों में बहने लगे और लोग ताइश जिंदगी गुजारने लगे। ये मालो दौलत जो हमारे हाथों में गर्दिश कर रहा है, सब अतिया खुदाबंदी है, ताकि अल्लाह ताला हमें माल देकर आजमाए कि हम कहां से इस माल को जमा करते हैं, कहां खर्च करते हैं और कहां कहां संभाल कर रखते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने मुत्तकी बंदों की सिफात बयान करते हुए एक ये सिफ्त भी बयान की कि उनके मालों में साइल और महरूम लोगों का भी हक है। इरशाद बारी ताला है, और उनके माल में मांगने वालों का और सवाल से बचने वालों का हक था। अल्लाह ताला ने खर्च करने वाले के साथ अच्छे बदले का वादा किया है। इरशाद बारी ताला है, और जो भी तुम अल्लाह की राह में खर्च करोगे अल्लाह उसका पूरा पूरा बदला देगा। अल्लाह ताला ने खर्च करने वालों को एक और अतिया देते हुए फरमाया कि तुम जितना भी खर्च करोगे मैं उसको कई गुना ज्यादा करके दुनिया और आखिरत में तुम्हें दूंगा। इरशाद बारी ताला है, ऐसा भी कोई है जो अल्लाह ताला को अच्छा कर्ज दे, बस अल्लाह ताला उसको बहुत बढ़ा चढ़ाकर अता फरमाए। अल्लाह की राह में खर्च करने पर रगबत दिलाने वाली आयात कसरत से मौजूद हैं। खर्च करना खैर भलाई के अजीम अबवाब में से है और इस्लाम में माल खर्च करना जिहाद फी सबिलिल्लाह शुमार किया जाता है। बल्कि जिहाद पर मुश्तमिल तमाम आयात में माल को जान पर मुकद्दम किया गया है, सिवाय एक आयत। उलमा इकराम फरमाते हैं कि सदका करना अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करने का बेहतरीन जरिया है और ये जिहाद से भी अफजल है। खसूसी तौर पर कहत साल के जमाने में अपने अकरबा और मोहताजों पर खर्च करना। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदके की फजीलत बयान करते हुए फरमाया, आग से बच जाओ अगरचा खजूर के एक टुकड़े के साथ ही। दूसरी जगह फरमाया, रोजा ढाल है और सदका बुराई को इस तरह खत्म कर देता है जैसे पानी आग को। मोहतरम नादरीन, आज की मुख्तसर से वीडियो में इंशाअल्लाहुल अजीज आपको एक ऐसा अमल बताऊंगा जो बहुत आसान अमल है। ये अमल आपने चावल के 7 दानों पर अल्लाह का इस्म आजम पढ़कर दम करना है, जिसको करने से पूरा साल आपके घर में बरकत रहेगी और गैबी तरीके से अल्लाह ताला आपको नवाजेगा। आपकी दौलत में बेहद बेतहाशा इजाफा होगा और आपको पता भी नहीं होगा कि आपकी दौलत में किस जरिए से इजाफा हो रहा है। ये बहुत ही मुजर्रिब और कार आमद अमल है। आज की वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम हजरात से गुजारिश है कि एक बार दरूद इब्राहिमी पढ़ के उन लोगों के लिए दुआ करें जितने भी लोग बीमारी में मुब्तला हैं। अल्लाह ताला इन्हें सेहत और तंदुरुस्ती और शिफाए कामला अता फरमाए। सामीन, जैसा कि हम जानते हैं कि सच्चे दिल से जो भी दुआ मांगी जाए, अमल किया जाए, वो अल्लाह ताला की बारगाह में मकबूल होती है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि कोई मांगने वाला मैं उसे अता करूं, कोई दुआ करने वाला मैं उसकी दुआ कबूल करूं, कोई रिज्क मांगने वाला मैं उसको रिज्क अता करूं, है कोई मांगने वाला मैं उसको औलाद से नवाजूं। ऐ ईमान वालो, अगर तुम अल्लाह ही की इबादत करने वाले हो तो हमने तुम्हें जो पाकीज़ा चीजें दी हैं इन्हीं में से खाओ और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते रहो। तर्जमा, और अल्लाह ने तुमको जो चीजें दी हैं उनमें हलाल पाक चीजें खाओ और अल्लाह से डरो जिस पर तुम ईमान रखते हो। मज़कूरा बाला आयात मुबारका से यह साबित होती है कि रिज्क के हलाल और तय्यब खाने से नेकियों और अमल साले तौफीक मिलती है। गोया कि रिज्क के हराम से बचने वाले इंसान के लिए नेक अमाल आसान हो जाते हैं। रिज्क के हलाल से तकवा तहारत का हुसूल होता है और रिज्क के हलाल वो अजीम दौलत है कि जिसको ये हासिल हो जाए उसे और कुछ न मिले तो कोई परवाह नहीं, यानी इंसान रिज्क के हलाल की बरकत से नुकसान से महफूज हो। उमर रजी अल्लाह अन्हुमा रिवायत फरमाते हैं कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तेरे अंदर ये 4 बातें हो तो दुनिया तुझसे फौत भी हो जाए तो तुझे कोई नुकसान नहीं। एक, अमानत की हिफाजत, दूसरी बात में सच्चाई, तीसरे अच्छे अखलाक और चौथी खाने में पाकीज़गी
پاکیزگی یعنی رزق حلال، اور دوسری روایت میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس آدمی نے حلال مال کمایا پھر اسی کو اپنی ذات پر خرچ کیا یا دوسری اللہ تعالیٰ کی مخلوق کو کھلایا یا اس مال سے کپڑا پہنایا تو اس کے لیے یہ چیز پاکیزگی اور طہارت کا ذریعہ بنے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کسی کے لیے بھی اس کے ہاتھ کی کمائی کے کھانے سے بہتر کوئی کھانا نہیں ہے، اور یہ کہ اللہ کے نبی حضرت داؤد علیہ السلام اپنے ہاتھ کی کمائی کھاتے تھے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں ایک شخص لکڑی کا گٹھلا اپنی پیٹھ پر لاد کر لائے اور اسے بیچ کر گزارا کرے، یہ اس کے لیے اس سے بہتر ہے کہ وہ کسی سے سوال کرے اور اسے دے یا انکار۔ رزق حرام کمانے کی حرمت و نحوست، رزق حرام کمانا اسلام میں سخت ناجائز اور اس سے حاصل ہونے والی ہر چیز منحوس ہے۔ چنانچہ قرآن مجید میں ارشاد ربانی ہوتا ہے کہ ترجمہ، اے ایمان والو، آپس میں ایک دوسرے کے مالوں کو باطل طریقے سے نہ کھاؤ مگر یہ کہ آپسی رضا سے تجارت ہو۔ سورۃ النساء۔ ایک دوسرے مقام پر ارشاد ربانی ہوتا ہے کہ ترجمہ، آپس میں ایک دوسرے کے مالوں کو باطل طریقے سے نہ کھاؤ اور نہ حاکموں کے پاس اس غرض سے رجوع کرو کہ گناہ کے طور پر لوگوں کے مال کا ایک حصہ کھا جاؤ جبکہ تم کو معلوم بھی ہے۔ تیسرے مقام پر ارشاد ربانی ہے کہ اے ایمان والو، اپنی حلال کمائی میں سے خرچ کرو اور جو ہم نے تمہارے لیے زمین میں پیدا کیا ہے اس میں سے خرچ کرو، اور حرام مال اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا ارادہ مت کرو، اور خود تم اس خراب مال کو نہیں لوگے، اگر چشم پوشی کر جاؤ تو یہ ایک الگ بات ہے۔ اس آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے خبیث اور مال حرام کے خرچ کرنے سے منع فرمایا ہے کیونکہ حرام مال خبیث اور ناپاک ہے۔ محترم ناظرین، یہ عمل جیسا کہ بتایا ہے بہت ہی آسان اور مجرب ہے۔ اس عمل کے لیے آپ کا وضو میں ہونا لازمی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ عمل کون کر سکتا ہے؟ یہ عمل کوئی بھی مرد، خواتین، بچے، بوڑھے، اس میں سے کوئی بھی کر سکتا ہے۔ یہ خاص طور پر غیبی طریقے سے روزی میں اضافے کا عمل ہے جو ہمارے تک بزرگان دین سے پہنچا ہے۔ اگر آپ اپنی دولت میں دن دگنی اور رات چگنی ترقی کرنے کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو بھی آپ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنی دکان کے لیے جو آپ کاروبار کر رہے ہیں اور اس میں اضافہ جاری ہے تو آپ یہ عمل بھی کر سکتے ہیں۔ عمل کرنے کا طریقہ ایسے ہے کہ آپ نے چاول کے 7 دانے لے لینے ہیں۔ جو آپ دانے لیں گے 7 دانے، ان میں سے ایک دانہ ہاتھ میں پکڑ لینا ہے، اس پر پہلے 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لینا ہے۔ درود شریف آپ کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں۔ پھر آپ نے اللہ تعالیٰ کا اسم مبارک یا رزاقو کو 70 مرتبہ پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے آخر پہ 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لینا ہے، اور اس دانے پر جو آپ نے پکڑا ہوگا اس پر دم کر دینا ہے۔ اس طرح آپ نے بقیہ 6 چاول کے دانوں پر بھی دم کرنا ہے، یعنی کہ ایک ایک دانہ آپ نے پکڑ کر اس پر 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، 70 مرتبہ اللہ کا نام یا رزاقو کو پڑھنا ہے، پھر آپ نے 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کے ہر ایک دانے پر ایسے دم کرتے جانا ہے۔ عمل کرنے کے بعد آپ نے ان چاول کے دانوں کو کسی پاک جگہ پر رکھ دینا ہے، چاہے تو آپ پیسوں میں رکھ لیں، چاہے تو آپ اپنی دکان کے لیے اگر کر رہے ہیں تو دکان میں کسی پاک جگہ پر رکھ لیں، بٹوے میں، خواتین پرس میں رکھ لیں، تو انشاءاللہ العزیز آپ دیکھیں گے آپ کی روزی میں غیبی طریقے سے حیران کن اضافہ ہوگا۔ ان طریقوں سے، حلال طریقوں سے آپ کے پاس پیسہ آئے گا، آپ کی دولت میں اضافہ ہوگا جس کے بارے میں آپ سوچ بھی نہیں رہے ہوں گے۔ سامعین، آپ سے گزارش کروں گا، یہ عمل بہت ہی آزمودہ، مجرب اور کارآمد ہے۔ اس عمل کو اگر آپ سن رہے ہیں تو ضرور کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہونے والا ہے۔ عمل دوبارہ بتا رہا ہوں، آپ نے چاول کے 7 دانے لینے ہیں، ان 7 دانوں میں سے ایک دانہ آپ نے ہاتھ میں پکڑ لینا ہے، اس پر 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، 70 مرتبہ اللہ کا نام یا رزاقو پڑھنا ہے، پھر 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے اور اس دانے پر دم کر دینا ہے۔ اس طرح باقی 6 دانوں پر بھی آپ نے علیحدہ علیحدہ سے یہ عمل کر کے دم کر دینا ہے، اور بعد میں ان دانوں کو آپ کسی پاک جگہ پر رکھ دیں۔ بے شک خواتین اپنے پرس میں رکھ لیں، مرد حضرات اس کو اپنے بٹوے میں رکھ لیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ دکان کے لیے، کاروبار میں برکت کے لیے اگر کر رہے ہیں تو دکان میں کسی جگہ پر رکھ دیں، یا آپ اپنے پیسوں میں رکھ دیں، تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے آپ کی دولت میں بے تحاشا اضافہ ہوتا جائے گا۔ عمل یا وظیفے میں کسی بھی شک کی کوئی گنجائش نہیں۔ شک عمل کو ضائع کر دیتا ہے۔ کچھ لوگ یہ شکوہ کرتے ہیں کہ ہم نے بہت سے عمل کیے لیکن وہ فائدے نہیں ہو رہے، تو میں آپ کو بتا دوں کہ کچھ عمل ایسے ہوتے ہیں جو تھوڑے وقت کے بعد آپ کو فائدہ دیتے ہیں۔ اس لیے اعمال کو، وظائف کو یقین کامل کے ساتھ اور ایسے کیا کریں کہ جیسے کہ آپ کا عمل کرنا، آپ کا وظیفہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ کی زبان سے جاری ہوتے ہی مقبول ہو جائے گا، تو پھر انشاءاللہ العزیز آپ کو ان وظائف کے عملیات کے اثرات نظر آئیں گے۔ آخر پہ میری آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ ہمارے وظائف کو اپنے دوستوں، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ بھی شیئر کیا کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے استفادہ حاصل کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک